It is an expression of gratitude that indicates you. You always have been judged me liberally. And I hope that you will also judge these pages with the same spirit. Your affectionate pupil, Mohammed. This is the utility of this. अब देखो यहाँ पे यदि शागिर्द के अंदर ये चीज होनी चाहिए सच टाइप ऑफ डेडिकेशन एंड लव फॉर द टीचर. अगर आपके अंदर ये किस्मती है और आगे देखिए एक और बात आपको मैं बताऊं कि उस्ताद जब यहाँ से चले गए लाहौर से तो वो आप हैरान होंगे कि मालूमात वाले लोग ने अगर आपने मुताला कर दी वो वहाँ पर जाके ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी के अंदर अरबी जुबान पढ़ाने लग गया और उसके चेयरमैन बन गया अरबी जुबान क्योंकि उन्होंने यहाँ अलीगढ़ यूनिवर्सिटी में सीखी थी सैयद सुलेमान नकवी और शिबली नुमानी से सर सैयद की यूनिवर्सिटी के अंदर सारा कुछ पढ़ा था हर चीज़ लिहाजा वो बहुत माहिर हो चुके थे ही एट कमांड ओवर दीज टू लैंग्वेज पर्शियन एंड अलामा इकबाल जब ये चले गए तो उदास हो गए बहुत ज्यादा क्योंकि बड़ा कुछ उन्होंने दिया था इकबाल एक ग्रेट टीचर फॉर इकबाल बड़ी तारीफ करते हैं इकबाल उस बंदे को अल्लाह की जात ने समुंदर इल्म दिया. बांगे दरार के अंदर एक नजम लिखी है उन्होंने 11 अशार के मुश्त में है उसके दो तीन किस्म सुनाता हूँ तो उस साथ से कितनी अकीदत और मोहब्बत है क्या जर्रा मेरे दिल का खुर्शीद आशना होने को था और टूटा हुआ आईना आफताब होने को था आप क्या जाने कोई के प्यासे क्या होने को था और नखल मेरी आंसू का हरा होने को था. उस्ताद से मुखातिब होकर कहते हैं तू कहाँ है ऐ कदीम जुर्माए सीनाए इल्म थी तेरी मौजे नफ्स मादे निशान सफाए इल्म अब कहाँ वो शौक रह पैमाइए सारा इल्म तेरे दम से ना हमारे दम में भी सौदाए इल्म शोर लैला तू के बाजार आयशे सौदा गुना बाज बंधु शुद्ध अज लैला गुना. यहाँ इसलिए तस्करा करते हैं कि मेरे लिए जिस तरह मूसा अलैहि सलाम को जाके नबूवत मिली थी मेरे लिए तेरा मुकाम उसी तरह की हैसियत रखता है कि तू भी मेरे लिए किसी तरह की चौकी थी जैसे की और मैंने तेरे से बड़ा कुछ सीखा था बहुत. तो इतनी जब कोई शागिर्द को उस्ताद के साथ अकीदत हो और फिर उस्ताद के अंदर भी खसूसियात और सिफात हो गया आप कहते हैं मैंने एक बात देखी आपसे कि इकबाल को ये मुकाम कैसे मिला अच्छा क्योंकि मैं टीचर हूँ क्लास में कैसे अच्छा जी तो हजूर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मुखातिब होकर कहते हैं तेरी नजर में है तमाम मेरे गुज़िश्ता रोज़ और शब नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुखातिब करते हैं ना के अलावा एक बात की मौजू है उसका जिबाले जिब्रील के अंदर है मौजू है ज़ौक और शौक उसके अंदर कुल 15 अशआर हैं आज तक दुनिया में किसी भी लिखने वाले ने इतने पाए की नाक नहीं की है मेरे मुंह तक उसका ये शेर तेरी नजर में है तमाम मेरे गुज़िश्ता रोज़ और शब नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बात को कह रहे थे आपको सारा कुछ पता है मैंने इल्म हासिल कैसे किया और बड़े सगीर में चंद लोग उंगलियों पे गिने जा सकते थे उस वक्त मैंने पीएचडी किया बरेस्टी की और इतना इल्म हासिल किया मुझको खबर न थी कि है इनमें नकीब बेरुतब लेकिन मुझे कुछ तो इतना इल्म था मैं हैरान था कि बड़े सगीर में मैं 34 साल इलम के मैदान के उंगलियां के लोग गिने जा सकते शायद डॉक्टर हो या फेरेस्टर हो. उसके बाद मुझे पता लगा कि जब तक मैं नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ एक ताल्लुक और वाबस्तगी कायम नहीं करूंगा मेरा नाम दुनिया में मैंने हजूर के साथ एक जब ताल्लुक कायम कर लिया
क्या प्रिंसिपल था। कहते हैं जब मैंने नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ एक ताल्लुक कायम कर दिया, पहले एनोनिमस के आवाज सीधे के लाइक विदाउट एनी आइडेंटिफिकेशन, कोई शिनाख्त नहीं, और जब कैसे मैंने जुल्म के साथ एक वाबस्ती और ताल्लुक कायम कर लिया तो क्या हुआ, इटली का बादशाह मुसोलिनी जो अपने वक्त का बहुत बड़ा डिक्टेटर था और अपने आप को बड़ी शख्स अलामा इकबाल तीसरी गोल्ड मेज कॉन्फ्रेंस के सिलसिले में लंदन तशरीफ ले जा रहे थे, उस बंदे ने यहाँ अपनी कॉन्सुलेट को कहा बड़े सगीर में भी यार कहना सुना इकबाल वहाँ आ रहा है तो मैं थोड़ा वक्त लेना चाहता हूँ, तुम मशवर ले लो। कुछ देर की तेरी नजर में है तमाम मेरे गुज़िश्ता दूसरे शब मुझको खबर बंद नहीं किया ही नहीं बात सुनती, ये पहलू हो गया गुफ्तगू। दूसरी बात ये है कि निगाह वो नहीं जो सुनो जर्द पहचाने, निगाह वो है कि मोहताज महज माल नहीं, फरंग से बहुत आगे है मंजिल मोमिन, कदम उठा ये मुकाम इंतहाए नाद। अंग्रेज ने आज जो टेक्नोलॉजी आगे लाई है मुसलमान का मुकाम उससे स्टेटस उससे भी कैलिबर बढ़ा है, लिहाजा दुनिया में जितने अलूम है वो भी हासिल करो, लेकिन जौहर में और लाएगा तो क्या खौफ तालीम और गोफर दिया। मजहब अपना यह है इसी सुरूर में पोशीदा मौत भी है, तेरे मजहब में अगर सोजे लाए लाना पक्के मुसलमान भी बनो। कहते मैं जब बाहर गया वाला तालीम के लिए तो बड़े किस्म के सामान थे, मैं नौजवान था और सेहतमंद नौजवान कश्मीरी, लेकिन खीरा न कर सकी मुझे जलवाए दानिश फरंग। क्या था आगे मिश्रा बोलो आता कि नहीं आप लोग, सुरमा है मेरी आंखा खाके मदीना वो नजफ, हजूर के साथ एक परवस्ती लगा चुका था मैं इसलिए वहां मर के हुआ कि आपसे भी आगे बात करते जमस्तानी हवा में गर्ज थी शमशीर की तेजी न छूटे मुझसे लंदन में भी आदाबे सहर का। अल्लाह ने यह तौफीक दी कि समान तो फिसलने के बड़े थे लेकिन वहां भी मैं ताजिद करता और ये उसका खास इनाम था उस नौजवानी की उम्र में, कोई मेरा गार्डियन नहीं था, कोई वालदैन नहीं थे, कोई सरपरस्त नहीं था, सिर्फ अल्लाह की जात और तबीयत। तो ये है कि इस्लाम भी होना चाहिए सारे मौजूदा तालीम की है खुले गरीबों के लिए मेहमाने अलूम ताज़ा की सरमस्तियाँ गुना नहीं पढ़ो, बल्कि वो तो कहते हैं आगे से आगे पढ़ो जिंदगी में रह जाओ अपने शौक है मंजिल न कर कबूल, लेना भी हम नशी हो तो मैं न कर कबूल, अजूल आप पढ़ के हो दरिया हो तो तेज साहिल मुझे हटाओ तो साहिल न कर कबूल, होया तेरा सनम कदा कायनात ने महफिल गुदास गर्मी महफिल न कर, दुनिया को अपने पीछे लगाओ। एक डॉक्टर भी होना चाहिए और मुसलमान डॉक्टर हो, एक प्रोफेसर होना चाहिए और मुसलमान प्रोफेसर हो, एक स्टूडेंट होना चाहिए और मुसलमान स्टूडेंट, दो वेरी क्वालिटीज शुड आल्सो बी एम्बॉडीड इन पर्सनिफिकेशन, वो औसाफ नेता भी जो है उसके अंदर मौजूद होने चाहिए, उसके बगैर काम नहीं बनता। शहर बहुत अच्छी मकतब की फिजा लेकर बनती है भैया मां ने फादर की सर जी, कि ये नेचर जो है मस्ट हैव सम कनेक्शन विद द नेचर आल्सो फिनोमेनास ऑफ नेचर, वी आर कांस्टेंटली इनवाइटेड टू टू हैव अ लुक ऑन दीस थिंग्स एंड हैव अ प्रो ओपन टू द आर्ट, बल्कि वो एक जमीन आसमान से रास्ता नहीं है, नहीं बेकरार करता तुझे गमजा इससे का गमजा मानी होता है इशारे करना, इंडिकेटर इंडिकेटर देना, कहते हैं ये जो सितारे की माफे नहीं बात जब तुम्हें दावत दे रहे थे जैसे कि पुराने बातें होते थे भाई साहब तो थैली के छुपने को आके थे छुपा देते थे तो कहना आप दावत हो गया पूरा दावत हो गया, असल में वो थे आदि बनाना चाहते थे वो शब्द था एक्चुअली दे वांटेड टू क्रिएट दिस क्वालिटी इन दैट विद दैट के फर्स्ट कुछ हो गया इसके नाम। इकबाल कहते हैं कि अल्लाह भी तुम्हें दावत दे रहा है, आपने क्रोध किया
انفرادی طور پہ بھی تمہارا نام چلے گا, مشہور ہو جاؤ گے معاشی لحاظ سے کہ تمہاری قوم اپنے نیشنل قوم, اور انفرادی طور پہ بھی تم جو ہے امیر بن جاؤ گے اور معاشی لحاظ سے مضبوط ہو جاؤ گے. دیکھو کیسی چیز ہے نا, ضمیر آس پاس سے ابھی آشنا نہیں ہے, نہیں بے قرار کرتا تجھے. تو استاد کے متعلق کیا آپ نے تھوڑا سا انہوں نے لکھا ہے ضرب کریم کے کہ استاد کے اندر بھی اوصاف مدعا, ایک تو شاگرد کے اندر ایک جذبہ ہوتا ہے تو کہ میں نے پڑھنا, اس طرح اقبال کے اندر اقبال کے مجھے یاد آ گیا تو باقی طرح کی ایک چھوٹی سی نظم ہے بچوں کے لیے, لب پہ آتی ہے دعا بن کے تمنا میری زندگی شمع کی صورت ہو خدایا دیکھنے کو. میں کہتے ہیں اقبال نے پورا چارٹ تعلیم کا اس چھوٹی سی نظم کے اندر یقین مانی آپ پورا چارٹ آف ایجوکیشن کے حساب سے ڈائریکٹڈ دس ویری سمارٹ سائنس کیا لب پہ آتی ہے دعا بن کے تمنا میری زندگی شمع کی صورت ہو خدایا. اب شمع کا کیا کام ہے, تاریخی دور کرنا, اندھیرا دور کرنا, روشنی لانا, نظر کو تیز کرنا. اور آگے پھر کیا ہے, وہ میرے دم سے یوں ہی میرے وطن کی زینت جس طرح پھول سے ہوتی ہے چمن کی زینت. اللہ افراد کے ہاتھوں میں اقوام کی تقدیر اور فرد ملت کے مقدر کا ستارہ. ڈاکٹر قدیم نے آپ کو جو ہے ٹیکنالوجی میں آگے کر دیا, میزائل بنا دیا, ٹوبا بنا دیا, دنیا میں آج آپ کی دور ہے ایک بندہ تھا. Not gold but only men can make people great and strong. لیکن ان men کے اندر اوصاف کیا ہونے چاہیے والے, men who speak truth and others say stand fast and suffer down. They endure the hardships of life. بے محنت پہل کوئی جوہر نہیں کھلتا, روشن شرر پیشہ سے خانہ فرحان. لیبر جو ہے that is the key to success in everything you must be hard working and laborious then you can reach your destination. بلکہ ایک بات تو کہتے ہیں کہ destination کو سلمان کی رہے گا کہ خوب سے خوب کر کی تلاش میں ہو کلائمیٹ سے, بلکہ کہتے ہیں کہ انسان کے اندر نوکنہ فیلی میں روح رہے گی, جیسے اللہ تعالیٰ نے سورہ مومن کے اندر جو اس کی بنایا اس کی پوری بیالوجی جو ہے بتائی ساری ساری کے بیشتر سمہ خلقنا نطفتا علاقتا فخلقنا علاقتا مزبتا فخلقنا مزبتا عظاما فقسونا عظاما ناما سمہ انشانا خلقنا آخر فتبارک اللہ واسم المال اللہ. اور آخر میں اس کا ترجمہ کیا کرتا ہوں, یہ تھرو پروسیسز تمہاری فریم کیا اتنے خوبصورت نقش و نگار بنایا, یہ نہیں کہ ایڈا وٹا ہے میرا کان لا آتا یا آپ ایڈی کو نہیں بڑھ گئی سیمیٹری نہیں. آخر میں میں سمہ انشانا خلقنا آخر پھر میں نے تمہارے اندر اپنی روح اور پھر آخر کیا کہا, تمہارے کرنا واسطہ تمہارے سراؤ کے پر تینا سراؤ سے واللہ جی سو میرے اوپر اتنا رہا میں کئی فلے جا وہی تو ہے کہ تمہاری ماں کے ریکن کے اندر جس طرح کی شکلیں اس کو جاتا بنا رہے ہیں. یہ چیزیں اللہ تعالیٰ نے ایک انعام دے رکھا ہے ہمیں, لہٰذا ہمارا نظام تعلیم جو ہے وہ اسلام سے ہٹ کے نہیں ہونا چاہیے. بدقسمتی یہ ہے کہ جو کورسز ہیں ہمارا نظام پڑھایا جاتا ہے کالجز کے اندر اسکولز اور مختلف میڈیاز کے ذریعے اس کے اندر یہ چیز یہ ہے کہ میجر حیثیت رکھنی چاہیے کہ ڈاکٹر بنے تو مسلمان ڈاکٹر, پروفیسر بنے تو مسلمان پروفیسر, پرنسپل بنے تو مسلمان پرنسپل, ٹیچر بنے تو مسلمان ٹیچر, سیاست دان بنے تو مسلمان سیاست دان, تاجر بنے تو مسلمان تاجر, ڈرائیور ہو کسی بس کا تو وہ بھی مسلمان ڈرائیور. یعنی دوز ویئر کوالٹیز میں کیا تھا بیسکس بیسیکل آئیڈینٹیفیکیشن آف اے مسلم, دوز کوالٹیز مسٹ مرر آف یور پرسنالٹی تھرو یور فنکشن ورڈز اینڈ ڈیلنگ ود ادرز, یہ سارا کچھ مترشح ہونا چاہیے پھر پتہ لگے. تو نظام تعلیم آپ کا ایسا نہیں ہے اور آپ کے جو ٹیچر ہیں ان کے متعلق بھی تھوڑا سا ایک بات بات ہو جاتی ہے نہیں تو برا بلا دیا برا ہو گیا. کہتے ہیں کہ مقصود اور اگر
اصلاح خورشید. خورشید مینس اسٹوڈنٹ پرسن ہو یا خوشحال ان دا ورلڈ ان فیوچر وی ہیو ٹو میک دا نیشن وی آر دا بلڈرز ان ریئل اسٹیٹ. اب کیا ہے دیکھیے بٹتے ہوئے خورشید سے رہنمائی تھی. اب یہ بھٹکا ہوا خورشید میں ذرا کال میں بول تھوڑا سا کر کے تاکہ دیکھ یہ بھٹکا ہوا خورشید کیا کہتے ہیں. جب ٹیچرس کو ریکروٹ کرتے ہو وین یو آر گوئنگ ٹو ریکروٹ دا ٹیچر فار دس نوبل جاب ان کے اندر دیکھو کہ مسلمانوں والی کوالٹیز ہیں نا دعا قبول نہ ہو رہی ہو. چار خرابیاں کے بعد جی دعا پڑی تھی مقبول جو بھی نہ ہوتی ہے نماز جنازہ ہی نہ ہوتی. اگر خدا نے خواستہ if they are void of these basic qualities of a Muslim, then how could they give the proper training to the students having in their classes or sections? What sort of education they will also deliver before the students? Then what do you mean? Yeah, it's true, but you know the joke, yeah, it's not that. But yeah, he said that this is reality. Yeah, I'll tell you about it. Sachi batane lagi. That's it, you see, but مشرقی پاکستان آپ کا جو گڈا 1971 میں علاوہ دوسری وجوہات پہ ایک بڑی وجہ یہ بھی تھی کہ وہاں ہندو تھا. ان موسٹ آف دا انسٹیٹیوشنز ہندو ٹیچرز وار ریکروٹڈ دیئر دیئر سروسز وار ہائرڈ اور ان ظالموں نے یہ جو بچے ہیں یہ جیسے وہ رسو کہتا ہے آپ کا ایجوکیشنسٹ کہ جسٹ لائک ٹیبولا راسا صاف سلیٹ جو مرضی یہ بچے جو بیٹھے ہوئے ہیں میرا جنہیں بصیرت عام کر کے اقبال کہتے ہیں ان کے اوپر اصل میں اگر ٹیچر صاف ستھرا ہے ساتھ میں کریکٹر بھی دیتا ہے تربیت بھی کرتا ہے ٹریننگ بھی کرتا ہے. میں انگریزی کا استاد ہوں آپ کا کیا نام رمان رمان صاحب میں انگلش کا ٹیچر ہوں لیکن آپ یقین مانیے میں نے فارسی کا مطالعہ بھی کیا تھا. میرے فادر فوج میں تھے انہوں نے مجھے کہا تھا کہ یہ چیزیں انگریزی پہ شاید ان تھوڑی سی آ ہی جائے عربی اور فارسی دے آر اورینٹل لینگویجز دے آر ایکچولی دا اوریجن آف اسلام ان کا بھی مطالعہ کیا سب کی سمجھے گا. وہ میں نے پھر ان کے ڈر کی وجہ سے بھی شاید شوق تھے نہیں سی ہوں تو میں نے فارسی بھی پڑھی عربی بھی پڑھی اور میں نے جو پڑھائی پڑھی 36 سال کالجز کے اندر انگریزی پڑھائی اپنے اسٹوڈنٹس کو مسلمان انگریزی کر کے پڑھائی میں نے انگریزی جو پڑھائی مسلمان کر ساتھ میں آج بھی اس کی مناسبت سے نکال لیتا تھا فارسی کا کچھ شعر علامہ اقبال کا بھی شعر ایک ملبوبہ بنا دیتا تھا اور میں محسوس کرتا تھا کہ یہ جو میرے پاس ہے یہ امانت ہے لہٰذا میرے سے جہاں تک ہو سکا اپنی استاد کے مطابق ان کا کریکٹر بھی ریئل میں نے ایمانداری کے ساتھ انیسٹ کیا اور میں کبھی کبھی تنہائی میں بیٹھ کے سوچتا ہوں کہ میں نے اس فرض سے منصبی کو اپنی استاد اور طاقت کے مطابق آسان طریقے سے سر انجام دیا ہے شاید اللہ کی ذات اس ملے تو بندے کی ذمہ داری کے ساتھ. تو مسلمان استاد جو ہے بیٹے اس کا ایک کام یہ بھی ہے کہ اس تربیت بھی ہو یہ بچے جو بیچارے بیٹھے ہوئے ہیں جیسے میں نے ایک آیت پڑھی تھی نقل کی اللہ تاکہ جو کم بطون امبا آتی کو لا تعالی من مشکل ہے ان کو کم نہیں آتا صاف سلیٹ ہے. اب اس کے اوپر آپ نے کیا لکھنا ہے تو اس کی بات اچھی بات ہے لیکن وہ اچھی باتیں لکھنے کے لیے آپ کو بھی اچھا ہونا پڑے گا یوگل ہے اپنے پتا اور وہ مسلمان ہے جو کیا اس کے بغیر تو ہمارا چاہ رہے الیوم اکملت لکم دینکم واتممت علیکم نعمتی ونزیدت لکم. مسلمان جو اس دنیا کے اندر فیڈرل گورنمنٹ کی حیثیت ہے ہمارا مقام یہ ہے کہ باقی دنیا کی ساری ہے تو انسانوں کے بنائے ہوئے قانون ہے کانسٹیٹیوشن اگر فریم دیے ہیں دے آر میڈ بائی مین اونلی اور مین کون ہے کریشن آف آل مائٹی اللہ اور یہ ہمیں جو ملا ہے یہ بہت بڑی برتری ہے یہ اس کی ریالٹی ہے کہ اللہ نے ڈائریکٹ بھیجا ہے ہمارے پاس کہ یہ لوگ اس کے اوپر عمل کریں پھر ساتھ میں وہ یہ بھی کہتا ہے کہ اللہ جی سبر کو پھر آرام کہتے ہیں جا میں تو تمہاری گاؤں کے ریموں کے اندر جیسی شکل
एक प्रोसेस बताया सुबह खिलाते हैं तो उसका ताला करता है उसका खिलाते हैं ताला करता है उसका तब ताला करता है उसका ताला करता है उसका सोना ले जाता है ना पास साथ में ये बताया कि यकीनन वो कानून जो हमें भेजा गया है कुरान की शक्ल में एक तो वो हमारे टेम्परामेंट के मुताबिक है जाहिर बात है वो इतना बारीक बीनी से हमें जानता है यकात खिला करना इंसान बना वस्ते से भी नफ्स बना हुआ करा कोई रहे में नाम ले रही हमने इंसान को पैदा किया और अभी कोई ख्याल उसके जेब में आना होता है तो हमें पहले पता होता है कि ये इसके अंदर क्या आने वाला है इसलिए बना हुआ करा कोई रहे में नाम ले रही हम तो तुम्हारी शहादत से भी ज्यादा दिखते हैं तो ये दस्तूर जो हमारे पास है हम क्यों कॉम्प्लेक्स का शिकार है इस हासिल कंपनी का क्या कहते हैं क्या बात है जी का बड़ी तरक्की कर रहा है अफरा बड़ा भी दस गया अफरा पता किया इसलिए कि वो मुअज्जज के जमाने में मुसलमान हो और हम हार गए हार गए दो बड़ी इतनी बातें काफी है अभी ठीक है इंशाल्लाह जिंदगी रही